पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज फिर तारीखी रिकॉर्ड बनाने में कामयाब। 100 इंडेक्स मुल्क की तारीख में पहली बार 68,000 की सतह अबूर कर गया। इंडेक्स 473 पॉइंट्स इजाफे से 68,229 पर पहुंच गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदरत वफाकी काबीना इजलास जारी। ज़राए के मुताबिक काबीना मुल्की मजमूई अमन व अमान और माशी सूरत हाल का जायजा लेगी। 6 निकाती एजेंडे पर गौर किया जाएगा। काबीना सदर SME बैंक ताहिर हुसैन के इस्तीफे और नए सदर के तकर्रुर की मंजूरी देंगे। हफ्ता और इतवार को छुट्टी करने वालों की मौजें लग गईं। वफाकी काबीना ने ईद की छुट्टियों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। हफ्ते में 5 रोज काम करने वाले दफातर में 10 से 12 अप्रैल तक तातील होगी। 6 दिन काम करने वाले दफातर में 10 से 13 अप्रैल तक छुट्टी होगी। पाकिस्तान की सिक्योरिटी पार्टनरशिप को बढ़ाने के लिए काम जारी रखेंगे। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के सदर बाइडन को लिखे गए खत पर रद्द अमल। कहा, पाकिस्तान में हर एक के साथ कानून के मुताबिक सलूक होता देखना चाहते हैं। अमरीका में सिख रहनुमा पर कातिलाना हमले की तहकीकात जारी हैं। मीडिया रिपोर्ट्स पर बात नहीं करेंगे। कोशिश कर रहे हैं कि अफगानिस्तान में जिनको इमदाद की ज़रूरत है उन्हें इमदाद मिल जाए। सेशन कोर्ट्स इस्लामाबाद में हकीकी आज़ादी मार्च पर मुकदमात का केस। बानी PTI शेख रशीद, अली मीन गंडापुर और शाह महमूद कुरैशी की बरियत की दरख्वास्त पर फैसला महफूज। फैसला 6 जून को सुनाया जाएगा। जजिस को खतूत मौसूल होना इंतहाई संजीदा मसला है। इस पर ज़्यादा बात ना करना बेहतर होता है। साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, मौजूदा हालात में मेरी खामोशी ज़्यादा अहम है। खामोशी के साथ इन सारे मामलात को डील करना चाहिए। हुकूमत क्या कर रही है मुझे कोई इल्म नहीं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का शीरी मजारी का नाम ECL से निकालने का हुक्म। प्रोसिक्यूटर ने कहा, नैब ने शीरी मजारी का नाम ECL से निकालने की सिफारिश कर दी थी। शीरी मजारी 190 मिलियन पाउंड नैब केस में मुल्जिमा नहीं। असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल ने कहा, हमने भी 27 मार्च को वज़ीर आज़म को खत लिखकर इतला दे दी थी। जस्टिस समन रिफत इम्तियाज़ बोली, काबीना के पास और काम बहुत हैं, ये काम हम कर देते हैं। अदालत ने दरख्वास्त निपटा दी। बानी PTI की 6 बुशरा बीबी की जाली रसीदों के केस में कोई पेशरफ्त ना हो सकी। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में बानी PTI के वकील खालिद यूसुफ चौधरी अदालत पेश हुए। जज की अदम दस्तयाबी के बाइस समात बगैर कार्रवाई 17 अप्रैल तक मुलतवी। बानी PTI बुशरा बीबी की दरख्वास्त जमानत नए जज को ट्रांसफर होगी। साबिक वज़ीर आला पंजाब पिम्स में ज़ेर इलाज परवेज़ इलाही के लिए 5 रुकनी मेडिकल बोर्ड तश्कील। हस्पताल ज़राए के मुताबिक डॉक्टर आमिर बंदिशा, डॉक्टर अली आरिफ मेडिकल बोर्ड में शामिल। परवेज़ इलाही की इकोकार्डियोग्राम और दिल के टेस्ट किए जाएंगे। परवेज़ इलाही की 3 पसलियाँ फ्रैक्चर और सांस लेने में दुश्वारी का सामना है। पाकिस्तान में अरबों डॉलर की सरमायाकारी को राग़िब करने के लिए खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल का बड़ा इक़दाम। सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री की तरक्की के मंसूबे को अमली जामा पहनाया जा रहा है। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल के मंसूबे का मकसद इब्तदाई तौर पर सेमीकंडक्टर्स के डिज़ाइन पर तवज्जो को मरकूज करना है। मंसूबे के तहत पब्लिक सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर और पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के जरिए सेमीकंडक्टर सेक्टर को उजागर किया जाएगा।
بلوچستان میں حکومت پانی ذخیرہ کرنے اور زراعت کے فروغ کے لیے بڑے ڈیمز پر کام کر رہی ہے۔ اب تک وادی ہونا عورت میں ولی تنگی ڈیم، لسبیلا میں ہب ڈیم، ضلع کیچ میں میرانی ڈیم اور ضلع یوب میں سبکزئی ڈیم تعمیر کیے جا چکے ہیں۔ وابڈا کی نہری اور پانی چوری بڑے بحران کا پیش خیمہ بن گئی۔ ارسا نے موسم گرما میں نہری پانی سے شدید بحران کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ ارسا حکام کے مطابق پانی کا شارٹ فال 40% تک جا سکتا ہے۔ وابڈا تربیلا ڈیم پر توسیعی منصوبوں پر بروقت تعمیری کام مکمل نہیں کر سکا۔ مجموعی طور پر 1,15,000 کیوسک پانی کی فراہمی نہیں ہو سکے گی۔ او جی ڈی سی ایل اور سوئی ناردرن میں جعلی ڈگریوں پر بھرتی کا انکشاف۔ دونوں اداروں میں کروڑوں روپے کی کرپشن پر ایف آئی اے سرگرم۔ اسلام آباد زون نے دونوں اداروں سے متعلق ڈی جی ایف آئی اے کو آگاہ کر دیا۔ او جی ڈی سی ایل میں 2 انکوائریاں زیر تفتیش جبکہ 2 مقدمات درج کیے گئے۔ ایف آئی اے کے مطابق آئندہ ہفتے تک تمام تر انکوائریاں مکمل کر لی جائیں گی۔ ڈی جی ایف آئی اے کی اسلام آباد زون کو تمام انکوائریاں جلد مکمل کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے صوبے میں بھرتیوں پر سے پابندی اٹھانے کی منظوری دے دی۔ مراد علی شاہ کووڈ کے دنوں میں تعینات کیے گئے ڈاکٹروں، نرسوں اور دیگر عملے کی مدت ملازمت میں 30 جون 2024 تک توسیع بھی کر دی۔ ایٹمی پاکستان کے بانی، شہید جمہوریت، قائد عوام، سابق وزیر اعظم شہید ذوالفقار علی بھٹو کی 45ویں برسی۔ 1967 میں پیپلز پارٹی کی بنیاد رکھی۔ 1971 سے 1973 تک پاکستان کے چوتھے صدر رہے۔ 1973 کے متفقہ آئین کی منظوری کے بعد پاکستان کے وزیر اعظم بنے۔ 5 جولائی 1973 کو سابق فوجی ڈکٹیٹر ضیاء الحق نے بغاوت میں ذوالفقار علی بھٹو کو موصول کر دیا۔ قتل کی اجازت دینے کے الزام میں متنازع ترین مقدمہ چلا کر تختہ دار پر لٹکا دیا گیا۔ بانی پیپلز پارٹی ذوالفقار علی بھٹو کی برسی پر ہونے والا جلسہ ملتوی۔ ترجمان کے مطابق جلسہ رمضان المبارک کے احترام میں ملتوی کیا گیا۔ سابق وزیر اعظم کی برسی کا جلسہ 14 اپریل کو گڑھی خدا بخش میں ہوگا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری خطاب کریں گے۔ سندھ حکومت کا بھٹو کی برسی پر عام تعطیل کا اعلان۔ ذوالفقار علی بھٹو کا عدالتی قتل پاکستان کی خود مختاری کے خلاف گھناؤنی سازش تھی۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا قائد عوام کی برسی پر پیغام۔ کہا ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی تیز رفتاری سے ترقی کرنے والے ملک کی پیٹھ میں خنجر گھونپنے کے مترادف تھی۔ ذوالفقار علی بھٹو شہید کی فلسفی بے نظیر بھٹو شہید کا مشن تھا۔ اب اس مشن کے نگہبان بلاول بھٹو زرداری ہیں۔ پاکستان کا متفقہ آئین اور ناقابل تسخیر دفاع شہید ذوالفقار علی بھٹو کی مرہون منت ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا شہید ذوالفقار علی بھٹو کی برسی پر پیغام۔ کہا قائد عوام نے حقیقی جمہوریت کی بنیاد رکھی، سیاست کو ڈرائنگ روم سے نکال کر عوام کے ووٹ کے تابع کیا۔ سندھ اور بلوچستان کے عوام پر پیپلز پارٹی کا اعتماد ہے۔